बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बड़ी अहम खबर आई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, और इस खबर से तारीख रकम जो है वो होने वाली है। इस फैसला से तारीख रकम होने वाली है कि किसी सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ कार्रवाई मुमकिन है। ये बड़ा फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, और इस फैसला के बाद जो सूरत बनने जा रही है वो बड़ी आवाम के लिए भी बहुत बड़ी खबर होगी, और दुनिया के लिए भी बड़ी एक मिसाल होगी कि जज बनने का मतलब ये नहीं है कि आपको खुली छुट्टी मिल जाए और खुली छुट्टी दे दी जाए, आपको जो मर्जी करें, जायदाद बनाएं, प्रॉपर्टी का कारोबार करें, साथ साथ जज के ओहदे पे भी फायज रहें, और करप्शन पे भी आप पे इल्ज़ामात हों लेकिन आपके खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो सके। तो ये एक बड़ा अहम सवालिया निशान था सिस्टम पर, जस्टिस पर, के जिन जज साहबान ने पब्लिक को इंसाफ देना है वो खुद इंसाफ के किनारे में क्यों नहीं आ सकते, और क्यों नहीं वो जवाबदेह हो सकते। और यही मिसाल जो है वो कायम होने जा रही है। आज एक सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फैसला दिया है, और इस फैसले में जो इस्तदा की गई थी सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से हुकूमत की तरफ से कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब, जिन्होंने कुछ अर्सा पहले इस्तीफ़ा दे दिया था, जिन पर ऑडियो लीक स्कैंडल, आपको याद होगा कि उनके खिलाफ एक ऑडियो लीक स्कैंडल आया था और उस पर एक रेफरेंस दायर हुआ था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। जब कार्रवाई शुरू की गई, उनसे जवाब तलब किया गया उन करप्शन के इल्ज़ामात पर, जायदाद पर, और बाकी जो उन पर एलिगेशन थे उन पर, तो वो जवाब देने में नाकाम रहे, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मुतमईन करने में नाकाम रहे। लेकिन इस नाकामी पर उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा भी दे दिया। अब सवाल ये पैदा होता था कि कहा यह जा रहा था कि जब जज मुस्ताफ़ी हो गया या जज रिटायर्ड हो गया तो उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। ये बड़ा अहम नुक्ता था, बड़ा अहम सवाल था कि जिससे लोग परेशान थे, लोग हैरान थे कि अगर जज के खिलाफ कोई शिकायत हो तो उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो सकती, बाकी पूरी दुनिया के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, पुलिस के खिलाफ हो सकती है, डीसी कमिश्नर के खिलाफ हो सकती है, सेक्रेटरी के खिलाफ हो सकती है, इवन वज़ीर आज़म को जो है वो फारग किया गया, वज़ारत उज़्मा से लोगों को हटाया गया, उन्हें घर भेजा गया, किसी को अकामा पे, किसी को ख़त ना लिखने पे, किसी सियासतदान को जो है वो बात करने पे जो है नाअहल कर दिया गया। और इस तरह की कई मिसालें ऐसी हैं कि कई फैसले ऐसे हैं कि जो लोगों के ज़हनों पर एक नकूश जिन्होंने छोड़े हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का केस अभी जो है वो लगा हुआ है, सदारती रेफरेंस पे समाअत हो रही है। तो ये वो चीज़ें थी जो सिस्टम पर बार बार सवाल उठा रहे थे कि अगर एक जज पर इल्ज़ाम लगे और जज को जो है वो कानून के किनारे में क्यों नहीं लाया जा सकता, और जज भी जो है वो जवाबदेह होना चाहिए। तो ये बहस चल रही थी जब मज़ार नकवी साहब के खिलाफ शिकायत आई, उनकी ऑडियो लीक मंजर आम पर आई, तो उनके खिलाफ एक रेफरेंस दायर किया गया, और उस रेफरेंस की समाअत जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में शुरू की गई। नोटिस हुए, उनसे जवाब तलब किया गया, उन्होंने जवाब जमा कराया। पहले तो उन्होंने चैलेंज किया कार्रवाई को, फिर जवाब जमा करवाया। तो वो जवाब भी ऐसे थे जिस पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मुतमईन नहीं हो पाई, और ना ही जो है वो उस काउंसिल को मुतमईन कर पाए कि जो इल्ज़ामात हैं वो दुरुस्त नहीं हैं। लिहाजा इस सारी कार्रवाई को जो है वो देखते हुए जस्टिस मज़ार नकवी साहब, जो सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज थे, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और घर चले गए। अब क्या होगा? अब हुकूमत ने एक अपील दायर की, एक दरख्वास्त दायर की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि अगर कार्रवाई शुरू हो गई है किसी जज के खिलाफ तो उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचना चाहिए, उस पर कार्रवाई आगे बढ़नी चाहिए, ना कि एक जज जिन पर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के जो है उन पर चार्जेस हैं, प्रॉपर्टी के, करप्शन के, इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल के, और बाकी इस तरह की चीज़ें जो हैं वो हैं, तो उस पर कार्रवाई जो है होनी चाहिए। इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में। तो आज इस 5 रुकनी बेंच ने अपना फैसला सुना दिया है
جس میں جسٹس مظاہر علی نقوی کے خلاف کارروائی کی اجازت دی ہے، اور کہا ہے کہ جب کونسل کارروائی شروع کر دے تو استعفیٰ ہو یا ریٹائرمنٹ ہو، کارروائی جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ یہ ایک بڑا تاریخ ساز فیصلہ ہے، اور اس فیصلہ سے جو ہے وہ کئی نقوش جو ہے وہ یہ فیصلہ چھوڑے گا، اور لوگوں کو یہ فیصلہ یاد رہے گا کہ کس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان نے انصاف کو قائم رکھتے ہوئے ایک جج کے خلاف کارروائی کی سفارش کی اور اجازت دی، اور یہ کارروائی آگے بڑھی۔ اس کا فیصلہ جو بھی آتا ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں جو ہے وہ کارروائی ختم کی جاتی ہے لیٹر آن، یا آگے بڑھائی جاتی ہے، یا مذکورہ جج کے خلاف مزید کارروائی کے لیے کوئی چیز سامنے آتی ہے تو بات کی بات ہے، لیکن کم از کم سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک مثال قائم کر دی ہے اس فیصلے سے کہ کوئی بھی جج ہو، اگر اس کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی ہے تو پھر چاہے وہ استعفیٰ دے دے یا چاہے وہ ریٹائرڈ ہو جائے تو ان کے خلاف کارروائی جاری رہ سکتی ہے۔ مختلف قسم کے دلائل دیے گئے، بھارتی عدلیہ کے بھی کو بھی کوٹ کیا گیا، آرٹیکل 209 کو بھی کوٹ کیا گیا، اور اسی طرح باقی دلائل جو ہے وہ سامنے، لیکن مختصراً یہ کہ اب جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں دوبارہ سے کارروائی کا آغاز ہوگا، انہیں طلب کیا جائے گا، اور اس پر مزید آگے جو ہے وہ کارروائی بڑھے گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب سے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے اپنے عہدے کا چارج سنبھالا ہے تو مختلف قسم کے انتہائی اہم فیصلے جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں، جس سے تاریخ رقم ہو رہی ہے۔ سب سے بڑا فیصلہ ان کا جو ہے وہ اوپن کورٹ ہیئرنگ کا ہے کہ پوری دنیا دیکھے کہ جو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت ہو رہی ہے جس کیس کی، کیا ریمارکس سامنے آ رہے ہیں، جج صاحبان کیا کہہ رہے ہیں، دلائل کیا آ رہے ہیں، وکلاء کیا کہہ رہے ہیں، صارفین کیا کہہ رہے ہیں۔ تو لوگوں کا یہ حق تھا کہ انہیں علم ہونا چاہیے کہ کورٹ کے اندر کی پروسیڈنگ جو ہے وہ کیا ہو رہی ہے۔ تو یہ سب سے بڑا حق جو ہے وہ پبلک کو دیا گیا کہ اوپن کورٹ ٹرائل جو ہے وہ لائیو نشریات پہ جو ہے وہ جاری کیا گیا، اور دکھایا گیا لوگوں کو کہ لوگ دیکھیں کہ کیا فیصلہ ہو رہا ہے، کس طرح دلائل دیے جا رہے ہیں، کیا ریمارکس سامنے آ رہے ہیں، اور کیس کس طرف جا رہا ہے۔ تو اس طرح کی اور کئی ایسی چیزیں ہیں جو قاضی فیصل صاحب نے اپنے آپ کو پیش کیا۔ یہ وہی قاضی فیصل صاحب ہیں جو مختلف اداروں کے سامنے پیش ہوتے رہے۔ سابق دور حکومت میں تحریک انصاف کا دور تھا تو ان کے خلاف بھی شکایات آئیں، ان کے خلاف بھی کیس چلائے گئے، ان کے خلاف بھی انکوائری شروع ہوئیں۔ تو یہ وہی قاضی فیصل صاحب ہیں جنہوں نے اپنے ایسٹ، یہ پہلے جج ہیں جنہوں نے اپنے ایسٹ ڈکلیئر کیے، ویب سائٹ پر ڈالے کہ میرے اور میرے خاندان، میری اور میری فیملی کے اتنے ایسٹس ہیں، اور اتنے جو ہے وہ ان کی پراپرٹی ہے، کاروبار ہے، جو بھی چیزیں ہیں وہ اب ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ تو یہ جو آج کا فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا، اس سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ قانون سب کے لیے ایک ہے، اور چاہے جج ہو، چاہے بیوروکریٹ ہو، چاہے سیاستدان ہو، جب قانون کے کٹہرے میں آئے گا تو سب برابر ہوں گے، اور قانون اپنا رستہ خود بنائے گا۔ اگر کوئی معصوم ہے، اگر کوئی بے گناہ ہے تو بے گناہی ثابت ہو جائے گی، اگر کوئی گناہ گار ہے تو پھر اس کو سزا بھی ملنی چاہیے۔ یہ تھا آج کی صورتحال، آج کی بڑی خبر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔